पसंद आई कोई फैमिली वालों को लड़की? शादी मैंने करनी है, मेरी मर्जी चलेगी। तो तुझे कोई पसंद आई? नजर में है। हमारी बीवी रास्ता रोक के खड़ी है, ये हटेगी तो मैं अंदर आऊंगा ना। किसकी बाइक है? ये रख, ये बाइक तेरी। सबसे पहले तुम उसको उसकी बाइक वापस करो और आज के बाद तुम उससे कोई हेल्प नहीं लोगे। शिफा की हंसती हुई ज़िंदगी को किसी की नज़र ही खा गई। अब आ चुका है एक विलन बनकर उसकी ज़िंदगी में, जो कि उसको और माज को हमेशा के लिए अलग करने आया है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ शाज़ल सुल्तान की। अमीर बाप का बिगड़ा हुआ बेटा अब चाहता है कि वो किसी की बीवी को अपना बना ले, क्योंकि उसका दिल ला चुका है शिफा पर। लेकिन वो कहीं ना कहीं अपनी जगह पर ठीक सोच रहा है। उसको लगता था कि उसने शिफा को पहले देखा था, इस वजह से शिफा उसकी हो गई। लेकिन वो ये नहीं जानता शिफा की और माज की मोहब्बत की शादी है, इसलिए दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे। अब अनायतों पे अनायतें कर रहा है माज पर, सिर्फ इस वजह से किसी तरीके उसके मिलने के चांसेस बढ़ सके। वो माज से मिलने जाएगा तो डेफिनेटली शिफा से भी उसकी मुलाकात होती रहेगी। सिर्फ कुछ मुलाकातों की खातिर वो अपना पैसा भी लुटा रहा है और शिफा को माज की नज़रों में बुरा बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा साजिशें करेगा। अभी तो सिर्फ प्रपोज़ कर चुका है, लेकिन औरत को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया है कि उसको अपनी तरफ उठती हुई गलत निगाह का फ़ौरन पता चल जाता है। इसी तरह कुछ हुआ है शिफा के साथ। शिफा को पता लग चुका है कि इसका दोस्त वो कोई अच्छा इंसान नहीं। इस बात का जिक्र वो माज से भी करती है, तो माज उसे समझाता है कि वो अमीर बाप की औलाद है, इसलिए तुम जिस तरह सोच रही हो इस तरह कुछ नहीं है। उनका बिल्कुल भी माहौल ही ऐसा है जो वो ये सब कुछ करके भी उनको फील नहीं होता। तुम ऐसे ही ओवर थिंकिंग कर रही हो। लेकिन शिफा को पता लग चुका है कि वो उसकी नीयत ख़राब है, जो कि वो बार बार यही कहता है कि तुम मुझे कब मिलोगी। जब वो आपसे तू पर आ गया है तो कोई ना कोई बात ज़रूर होगी, और उसकी आंखें जो बार बार ही उसकी तरफ उठती चली जाती हैं, ये सारा कुछ शिफा को गलत नहीं लग रहा। उसको लगता है कि इसके दोस्त की नीयत ख़राब है, और माज को कहती है कि मुझे इसे देखकर कोई अच्छी वाइब्स नहीं आती, तुम्हें कुछ करना होगा, और मैं नहीं चाहती कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा इसके साथ अपनी दोस्तियां बढ़ाओ। और माज सिर्फ़ और सिर्फ उसकी बातों को इग्नोर करता है और हंसता है। वो समझता है कि शायद ये ऐसे ही मजाक कर रही है, लेकिन शिफा वाकई ही सीरियस थी। लेकिन हद तो तब होती है जब वो एक नई बाइक लेकर उसके घर आता है। तभी माज उससे बाइक लेने से इनकार करता है, तो वो ज़बरदस्ती देकर चला जाता है। लेकिन इधर एक छुपा हुआ आस्तीन का सांप शाज़ल के अपने घर पर भी मौजूद है, जो कि चाहता है कि वो शाज़ल की छोटी से छोटी जितनी भी कमियां हैं उसको अपने अंदर छुपा कर रखे, ताकि वक्त आने पर उसका सही इस्तेमाल कर सके। और वो ऐसा करता भी है, किसी न किसी तरीके शाज़ल को नुकसान पहुंचाकर हमेशा के लिए पूरी जायदाद पर अपना कब्ज़ा जमा सके। जब शाज़ल नशा करके घर आता है तो वो नशे की हालत में सब कुछ उगल देता है, जो कि उसके बहनोई को सारा पता चल चुका है कि शाज़ल की ज़िंदगी में क्या चल रहा है और वो क्या करने वाला है। लेकिन उसकी बहन नुमेरा, जो कि अपने भाई की हर बात पर पर्दा डालती है, अपने भाई बाप को भी कूल डाउन करती है कि आप गुस्सा ना करें, वो कौन सा होश में है। तभी उसका बाप कहता है इसको होश में आना होगा, ये मेरी इकलौती औलाद है, मैंने इतना कुछ जो बनाया है मैंने किसके लिए बनाया है, ये सब कुछ शाज़ल का है, मैं इससे जान से ज़्यादा प्यार करता हूँ। लेकिन मैं ये कभी नहीं चाहता कि ये ऐसे अपने हवास में ही गुम रहे और ज़िंदगी की तरफ आए ही ना, और ना ही ये कभी सीरियस हो। मुझे लगता था कि ये मेरा बिज़नेस संभालेगा, लेकिन ये ऐसे मेरा बिज़नेस संभालेगा, रात को नशे करके ये घर आता है। इधर माज और शिफा टेबल पर बैठते हैं तो खुशगपियों में मसरूफ़ होते हैं। शिफा की पुप्पो शिफा को बहू बनाकर बहुत खुश है, और कहीं ना कहीं उसकी बेटी भी। एक हैप्पी फैमिली इनकी लगती है जब वो नाश्ते की और डिनर की टेबल पर बैठे होते हैं। लेकिन ये ज़्यादा दिन टिकने वाली नहीं है, क्योंकि इनके दरमियान अब आ चुका है अमीर बाप का बिगड़ा हुआ बेटा शाज़ल सुल्तान, जो कि किसी तरीके से भी शिफा को अपना बनाने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। लेकिन क्या शिफा अपने दिल से कभी भी हो सकेगी इस शाज़ल सुल्तान की, जो कि माज से बहुत मोहब्बत करती है, और दोनों की शादी मोहब्बत की हुई थी। यही बात तो शाज़ल का दोस्त भी उसे समझाने की कोशिश करता है कि माज और शिफा अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश नज़र आते हैं, तुम्हें नहीं चाहिए कि तुम कभी भी माज, जो कि तुम
اسے اپنا دوست کہتے ہو، کیا تم اپنے دوست کے حق پر ہی ڈاکہ ڈالو گے؟ اس کی ہی بیوی کے اوپر ڈورے ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو؟ شاذل یہ ساری باتیں سنتا ہے تو آپے سے باہر ہو جاتا ہے اور پستول تان لیتا ہے سیدھا عقب پر کہ میں تمہیں زندہ دفن کر دوں گا اگر دوبارہ کبھی تم نے یہ کہا کہ کبھی بھی شفا میری نہیں ہو سکتی۔ وہ صرف اور صرف میری ہے، اسے مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا، چاہے اسے میں کیسے بھی اپنا بناؤں، میں اسے اپنا بنا کر ہی رہوں گا۔ عاقب کو بہت غصہ آتا ہے اس پر کہ میں اسے کیا کہوں، یہ سب کچھ کیا کر رہا ہے۔ جیسے ہی وہ اپنے اپارٹمنٹ پر لے کر آتا ہے شفا کو، اس کے اپارٹمنٹ پہ ٹھہری ہوئی وہ لڑکی سوال کرتی ہے شاذل سلطان سے، تو شاذل سلطان کو غصہ آتا ہے اور کہتا ہے کیا تمہاری اتنی جرأت اور اوقات ہے کہ تم مجھ سے کوسچن کر سکو؟ تمہاری شاپنگ اور تمہارے بل سارے میں پے کرتا ہوں اور یہ اپارٹمنٹ میرا ہے جہاں پہ تم رہ رہی ہو، تمہاری اوقات نہیں کہ تم مجھ سے اس طرح کے سوال کرو۔ تبھی وہ کہتی ہے کہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ اس لڑکی کی تمہاری نظر میں کیا ویلیو ہے جو کہ تمہارے دوست کی بیوی تھی، تمہاری آنکھوں کی چمک کچھ اور ہی بتاتی ہے۔ شاذل پھر سے اسے ڈانٹ ڈپٹ کر چپ کرواتا ہے اور کہتا ہے اگر تم نے دوبارہ مجھ سے اس لہجے میں بات کی یا کوئی کوسچن کیا تو میں تمہیں دھکے مار کر اس گھر سے نکال دوں گا، دوبارہ میرے سامنے سوچ سمجھ کر بات کرنا۔ اور جیسے ہی شفا کپڑے چینج کرنے کا کہتی ہے تو اسے اپنے اپارٹمنٹ کی طرف لانے کا کہتا ہے، جو کہ معاذ کو اچھا نہیں لگتا اور نہ ہی شفا کو، اور شفا منع بھی کرتی ہے، لیکن شاذل کو ہمیشہ کی طرح اپنی من مانی کرنے کی عادت ہوتی ہے تو وہ زبردستی ان کو اپارٹمنٹ پر لے آتا ہے، جو کہ معاذ خوشی خوشی آنے کو تیار ہو جاتا ہے صرف اس وجہ سے کہ اتنی دیر کے بعد میرا دوست ملا ہے، کہیں وہ اس بات سے ناراض نہ ہو جائے کہ میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ لیکن ابھی تک انوسینٹ معاذ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جس دوست کو وہ دوست سمجھ رہا ہے اصل میں وہی اس کا سب سے بڑا دشمن ہے، جو کہ اس کی بیوی پر ہی نظریں جمائے بیٹھا ہے کہ کسی طریقے سے یہ میری ہو جائے۔ کیا یہ ساری باتیں جب معاذ کو پتہ چلیں گی تو وہ کیا کرے گا اس شاذل کا، جو کہ اپنے آپ کو وقت کا فرعون بنا کر بیٹھا ہوا ہے؟ اس کو لگتا ہے کہ جو کچھ اس کے باپ کی دولت ہے، اس کی قوت بازو پر میں دنیا کی ہر چیز کو اپنا بنا سکتا ہوں، ایون کہ وہ اسی طرح شفا کو بھی اپنی پراپرٹی سمجھ کر اسے اپنا بنانے کی کوشش کرتا ہے اور معاذ کے گھر میں جا کر اس کی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں اور مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ میرا آنا جانا کسی طریقے سے معاذ کے گھر پر شروع ہو جائے۔ اور اس کی ماں کو تو وہ پہلے ہی پٹا چکا ہے تاکہ کل کو کوئی بات نہ ہو، اور وہ اس طرح شفا کے بیڈ روم تک بھی آنے کی کوشش کرے گا کہ اس کو اپنی باتوں سے ہراسمنٹ کا نشانہ بنا سکے۔ جب وہ پرپوز کرے گا شفا کو تو ہو سکتا ہے وہاں پر معاذ اس کو دیکھ لے اور اس کی نیت کو بھانپ لے۔ کیا پھر بھی سب کچھ آنکھوں سے دیکھنے کے بعد بھی معاذ کو لگے گا کہ یہ صرف اور صرف امیر باپ کا بیٹا ہے، اس لیے جو چیز اسے پسند آتی ہے وہیں پہ اس کو لینے کھڑا ہو جاتا ہے؟ لیکن شفا کوئی چیز نہیں ہے، اس بات کو سمجھانے کی شفا کب سے کوشش کر رہی ہے معاذ کو، لیکن معاذ بھی اس کی بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا۔ کیا وہ اپنے دوست کی دوستی میں اتنا اندھا ہو گیا کہ اسے اپنی بیوی پر ہی یقین نہیں رہا؟ اصل میں چاہتا بھی تو یہی ہے شاذل کے کسی طریقے معاذ کا یقین ٹوٹ جائے شفا پر اور وہ ان دونوں کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کر سکے، اسی طرح تو دونوں کا گھر ٹوٹے گا اور میری جگہ بنے گی شفا کی زندگی میں۔ ایک طرف وہ معاذ کو برا بنائے گا اور دوسری طرف اپنی جگہ بنانے کی کوشش کرے گا۔ کیا یہ سب کچھ ہونے دے گی شفا اپنی زندگی میں آنے والے اس شاذل سلطان کو جگہ دے پائے گی، یا پھر وہ ہمیشہ کی طرح معاذ کا ساتھ دینے والی ہے اور چاہے گی کہ معاذ کے ساتھ ہی اس کی زندگی کی اگلی شروعات بھی کر سکے اور ہمیشہ کے لیے معاذ کے ساتھ ہی زندگی گزارے؟ شفا کی نیت تو یہی ہے، لیکن جب یہ ولن آ چکا ہے تو یہ ولن کیا کرے گا؟